of 11th class. Today is our topic of botany is major groups of protista. जैसे कि प्यारे बच्चों आपने सुना ये protista जो है it is the second kingdom of plant of this classification. जैसे कि विटकॉर ने 5 kingdoms of classification दिए हैं जिनमें हमने पहला डील किया है मुनीर। आज हम पढ़ रहे हैं प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा जैसे कि है यूनिसेल्युलर है लेकिन ये यूकैरियोटिक है। यूकैरियोटिक इसमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है, इसमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियर होता है एंड वेल डिफाइंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिज होते हैं। तो जो प्रोटिस्टा है प्रोटिस्टा इट इज़ ऑल्सो वन ऑफ द प्रिमिटिव एंड सिंपलेस्ट ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स। तो हम ये बता सकते हैं कि इसके मेजर ग्रुप्स कौन कौन से हैं। मेजर ग्रुप्स द किंगडम प्रोटिस्टा हैज़ बीन ग्रुप इनटू 3 कैटेगरीज। जो इसकी कैटेगरीज हैं या इसके ग्रुप्स हैं इसमें हमने 3 ग्रुप्स को डील किया है। पहला है फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा, दूसरा है जो पहला है इट इज़ फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा जो होता है, दूसरा होता है सिलियम मोल्ड्स होते हैं, इसी तरह से तीसरा होता है प्रोटोजोन प्रोटिस्टा। इस तरह से हम बता सकते हैं कि जो ये प्रोटिस्टा है इसके 3 मेजर ग्रुप्स हैं। पहला होता है फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा, जैसे कि हमने बताया है कि उसमें होते हैं डाइनोफ्लेजेलेट्स होते हैं। इसी तरह से दूसरा जो है उनको हम कहते हैं स्लाइम मोल्ड्स, जिनको हम डिकम्पोज प्रोटिस्टा कहते हैं, जो थिंग्स को डिकम्पोज करते हैं। तीसरा होता है प्रोटोजोन प्रोटिस्टा। तो तीसरा होता है जो प्रोटिस्टा होते हैं लेकिन प्रोटोजोन उनकी मतलब फॉर्मेशन होती है या उनकी रिजेंबलेंस होती है। तो आज हम पहला ही डील करेंगे फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा क्या होते हैं। तो प्यारे बच्चों जो फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा होते हैं द मेजर ग्रुप्स ऑफ अलगी देट है फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा। और जो अलगी के वो फॉर्म जो फोटोसिंथेसिस करते हैं उनको हम कहते हैं फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा। तो इसमें 3 ग्रुप्स हैं जैसे कि डाइनोफ्लेजेलेट्स हैं, पहला डाइनोफ्लेजेलेट्स है, इसी तरह यूग्लाइनेट्स है दूसरा है, तीसरा है डाइटोम्स। तो आज हम फोटोसिंथेटिक अलगी और मोस्टली प्लैंक्टोनिक दे ग्रो एंड कवर द सरफेस ऑफ वाटर। तो ये प्लैंक्टोन्स होते हैं क्योंकि ये वाटर की सरफेस पर ग्रो करते हैं, वहाँ पर रहते हैं। द फोटोसिंथेटिक अलगी और द मेजर प्रोड्यूसर्स एक्वेटिक इकोसिस्टम। ये होते हैं कि एक्वेटिक बॉडीज़ में या वाटर में जो मेजर होता है प्रोडक्शन ऑफ फूड दैट इज़ प्रोड्यूसर्स इट इज़ मेजर ग्रुप अकाउंटिंग फॉर मोर देन 80% ऑफ द टोटल कार्बन फिक्सेड इन द बायोस्फीयर। तो यही रिस्पॉन्सिबल है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड की फिक्सेशन होता है 80% के लिए यही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि जो ये हैं फोटोसिंथेटिक जो प्रोटिस्टा है एक बहुत बड़ा ग्रुप है और ये मेजॉरिटी उनकी होती है, ये ज़्यादातर सरफेस ऑफ वाटर बॉडीज़ में ग्रो करते हैं। तो जो इसके कस्में हैं फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा, इसमें हमें पहला है डाइनोफ्लेजेलेट्स। पहला जो डाइनोफ्लेजेलेट्स होते हैं, डाइनोफ्लेजेलेट्स उनके जनरल फीचर्स हम आज डील करेंगे। डाइनोफ्लेजेलेट्स आर द वेल डिफाइंड ग्रुप ऑफ यूनिसेल्युलर photosynthetic organisms. Majority of them are motile and few are non-motile. प्यारे बच्चों आप जानते हैं कि जो डाइनोफ्लेजेलेट्स होते हैं ये यूनिसेलुलर होते हैं, इसी तरह से फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं। तो कहीं कहीं मोटाइल होते हैं, कहीं कहीं मूव करते हैं, तो कहीं कहीं नॉन मोटाइल भी होते हैं कि नॉन मूविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं। तो उनका मेन फीचर है कि दे आर यूनिसेलुलर एंड फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स। दूसरा फीचर जो मेजॉरिटी ऑफ डाइनोफ्लेजेलेट्स और प्लैंक्टोनिक, ये प्लैंक्टोनिक होते हैं। प्लैंक्टोनिक जैसे आपके ये वाटर पर ग्रो होते हैं एंड कवर द सरफेस ऑफ वाटर बॉडी इम्पोर्टिंग देम कलर सम ऑफ देम लाइक गाइनो लाइक। तो ऐसे होते हैं कि उनको कवर देते हैं वाटर बॉडीज़ को, कहीं ग्रीन होते हैं कहीं रेड होते हैं। तो जो मेजर प्लैंक्टोनिक होते हैं ये कवर करते हैं वाटर बॉडीज़ को। तीसरा फीचर जो उनका न्यूट्रिशन ऑफ डाइनोफ्लेजेलेट्स इज मेनली फोटोसिंथेटिक, ये अपना गुज़ा खुद बनाते हैं इसलिए उसको हम फोटोसिंथेटिक डाइनोफ्लेजेलेट्स कहते हैं। हाउएवर सम फॉर्म्स आर सेप्रोबिक, पैरासाइटिक, सिम्बायोटिक। तो कहीं और इसके फॉर्म्स होते हैं जैसे कि उनके न्यूट्रिशन में कहीं सेप्रोबिक मेथड यूज़ करते हैं, कहीं पैरासाइटिक में या कहीं सिम्बायोटिक या होलोजिक। द मेजॉरिटी ऑफ देम आर फोटोसिंथेटिक। सम डाइनोफ्लेजेलेट्स रिलीज पॉइजनस टॉक्सिन्स इनटू वाटर व्हिच किल्स लार्ज एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स। तो कहीं कहीं ये जो डाइनोफ्लेजेलेट्स हैं एक सॉर्ट ऑफ टॉक्सिन रिलीज़ करते हैं इस वाटर बॉडी में, तो इससे बहुत एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स डाई भी होते हैं। तो इस तरह से कह सकते हैं कि जो डाइनोफ्लेजेलेट्स हैं दे आर मोस्टली फोटोसिंथेटिक। सम डाइनोफ्लेजेलेट्स शो बायोल्यूमिनेंस। The position in dinoflagellates is associated with a cytoplasmic particle called the
synedione. The compound responsible for bioluminescence is luciferin, which is oxidized by enzyme luciferase, resulting in the emission of light. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک انزائم یہ پروڈیوس کرتا ہے، آکسیڈائز ہوتا ہے جو لیوسیفیرین ہوتا ہے، اس کے لیے لیوسیفیرین رسپانسبل فار بایولومینسنس ایکسپٹ لائٹ دے پروڈیوس کرتے ہیں. تو اس لیوسیفیرین جو ہے آکسیڈائز ہوتا ہے انزائم لیوسیفریز سے، ایک انزائم ہوتا ہے لیوسیفریز، امیشن آف لائٹ. اس طرح سے کیا ہوتا ہے، اس طرح سے ان میں امیشن آف لائٹ ہوتی ہے، ان میں امیشن آف لائٹ ہوتی ہے. تو اس کو ہم بایولومینس کہتے ہیں. اس کے لیے یہ ڈائنوفلیجیٹس ذمہ دار ہوتے ہیں. جو ڈائنوفلیجیٹس ہیں ان کا اسٹرکچر ہم اس کے بعد ڈیل کریں. دا سیل وال آف دا ڈائنوفلیجیٹس از کالڈ تھیکا اور لوریکا. جو ان کا سیل وال ہوتا ہے اس کو ہم یا تو تھیکا کہتے ہیں یا تو لوریکا کہتے ہیں. اٹ از کمپوزڈ آف پلیٹس میڈ اپ آف سیلولوز. تو اس سے کس سے بہتا ہے، سیلولوز سے بنا ہوتا ہے. دا تھیکا کنٹینز ٹو نیرو کٹس لانگیٹیوڈنل ورٹیکل اینڈ دا ٹرانسورس. دو کٹ، ٹو نیروز کٹس اس پر ہوتے ہیں، یا تو لانگیٹیوڈنل ہوگا تو یا تو اس طرح سے ٹرانسورس ہوگا. تو اس طرح دو کٹس ہوتے ہیں. دا فارمڈ از کالڈ سلکس اینڈ دا لیٹر گرڈل. تو جو پہلا والا ہوتا ہے اس کو ہم سلکس کہتے ہیں، جو دوسرا ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں گرڈل. تو اس طرح سے کہتے ہیں. اور اینیولس ون فلیجلم. دا سیل possesses ٹو فلیجلا which are different streaks heterocont. One flagellum transverse and the another arises from the vertical furrow sulcus. Cells possesses a relatively large and prominent nucleus known as mesokaryon. تو اس میں ایک بہت بڑا نیوکلیس ہوتا ہے جس کو میزوکیرین کہتے ہیں. فوٹوسینتھیٹک پگمنٹس انکلوڈ کلوروفل اے سی. Together several xanthophylls, pyridine, dinoxanthin, nephrodinin. The reserve food material is starch or oil. جو ان میں میجرٹی آف فوڈ ہوتا ہے، فوڈ میٹیریل ہوتا ہے، وہ سٹارچ ہوتا ہے یا آئل ہوتا ہے. اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں. دا سیلز پوزیشن اوسمو ریگولیٹری آرگنز کالڈ فزیولز. تو جو ان کے سیلز ہوتے ہیں ان میں ہوتا ہے ایک آرگنز ہوتا ہے جس کو ہم فزیولز کہتے ہیں. وچ لکس لائک کنٹریکٹائل ویکیولز، جو کنٹریکٹائل ویکیول کی طرف سے ہوتا ہے. Cells possess mitochondria, ribosomes and Golgi bodies. They also possess mucilage bodies or vessels below the cell membrane. تو اس طرح سے ان میں ہوتا ہے کچھ میوسیلیج باڈیز ہوتے ہیں یا میوسیلیج باڈیز یا ویزیکلس ہوتے ہیں، ان کی سیل میمبرین کے انڈر ہوتے ہیں. اسی طرح سے ایک اور ہے ریپروڈکشن. ڈائنوفلیجیٹس ریپروڈیوس سیکچولی ایز ویل ایز اسیکچولی. جو یہ ہوتے ہیں ڈائنوفلیجیٹس یہ سیکچولی بھی ریپروڈیوس ہوتے ہیں اور اسیکچولی بھی ریپروڈیوس ہوتے ہیں. سیکچوئل ریپروڈکشن از آف آئسوگیمس اور این آئسوگیمس. جو ان میں سیکچوئل ریپروڈکشن ہوتی ہے یہ آئسوگیمس کی طرح ہوتی ہے یا این آئسوگیمس ہوتی ہے. ایسیکل ریپروڈکشن اکرس تھرو سیل ڈویژن. جو ایسیکچوئل ریپروڈکشن ہوتی ہے یہ سیل ڈویژن کی طرف سے سیل ڈویژن اکرس تھرو سیل ڈویژن اور بائی فارمیشن آف زوسپورز اور سسٹرز. یا تو زوسپورز کی مدد سے ہوتی ہے یا سسٹرز کی طرف سے ہوتی ہے. اس طرح کی جو ریپروڈکشن ہے مطلب ان میں ڈائنوفلیجیٹس میں ہوتی ہے یہ کہیں سیکچوئل بھی ہو سکتی ہے کہیں اسیکچوئل بھی ہوتی ہے. تو اس طرح سے یہ اپنے مطلب آئسوگیمس ہوتی ہے جب دو انڈیویجول سیم ٹائپ کی ہوتی ہیں اس کو ہم آئسوگیمس کہتے ہیں. تو کہیں یہ ایسی ہوتی ہے این آئسوگیمس ایک بڑا ہوتا ہے یا تو دوسرا چھوٹا ہوتا ہے، اس کو ہم این آئسوگیمس کہتے ہیں. اس طرح سے کہتے ہیں کہ جو سیکچوئل ریپروڈکشن ہوتی ہے اس میں تو یہ اٹ میں بھی این آئسوگیمس اور آئسوگیمس. تو کہیں پر سسٹرز بھی پروڈیوس ہوتی ہے اس سے، تو کہیں پر یہ زوسپور بھی فارمیشن کرتے ہیں. اس طرح سے اپنے ریپروڈکشن کرتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اٹ از سفیشینٹ.